नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम समर नईम है और आज आपके साथ जो टॉपिक मैं डिस्कस करूंगी उसका उन्वान है रमज़ान के बाद तकवा का हुसूल कैसे। और इस सिलसिले में मैं आपके साथ चंद पॉइंट्स इंशाल्लाह ताला डिस्कस करूंगी और हम ये देखेंगे कि हम रमज़ान के बाद अपना स्पिरिचुअल लेवल जो है उसको हम किस तरह से कायम रख सकते हैं इंशाल्लाह ताला। तो आगाज़ करते हैं। थोड़ी सी बात मैं आपसे अगर पूछना चाहूँ, आप में से अगर कोई अपने बारे में कुछ बताना चाहे कि जब रमज़ान ख़त्म होता है और अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत आसानी होती है हम सब के लिए रमज़ान में, हम बहुत सारे काम बहुत आसानी के साथ कर लेते हैं और हमें यूं लग रहा होता है कि जिस तरह हमारा रोज़ाना की बुनियाद पर बल्कि मिनटों के हिसाब से हमारा ईमान जो है वो बढ़ रहा है और हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है नेकियां करना, नेकियां कमाना, अपनी इबादात में एहसान के लेवल पर जाना। और इसके अलावा हमने सदक़ात देने हैं, हमने नवाफिल पढ़ने हैं, तो एक ब्लेसिंग होती है, पूरे माहौल के अंदर एक खूबसूरती बनी होती है। तो हमारे लिए बहुत आसानी हो जाती है और हम बहुत सारा काम कर पाते हैं। लेकिन जैसे ही रमज़ान का इख्तिताम होता है, ईद के बाद हमें एक अजीब सी कैफियत से जो है ना, हम में से बहुत सारे लोग दो चार होते हैं और हमें यूं लगता है कि जिस तरह हम एकदम नीचे आ गए हैं और हम अपना जो हमारे दिल के अंदर जो हमने एक कनेक्शन बनाया था अल्लाह ताला से, जो तकवा हासिल किया था, जो दिल की कैफियत थी, वो अब वो कायम नहीं हो रही, वो वैसी कनेक्ट नहीं हो पा रही। उसके अंदर कुछ मसाइल आ रहे हैं। तो आप में से कोई अपना कोई एक्सपीरियंस अगर कोई शेयर करना चाहे, आप अपना हैंड रेस कर सकते हैं। अगर आप में से कोई इस तरह की कैफियत से स्पिरिचुअली या इमोशनली वो गुजरा हो या गुजर रहा है, तो मैं ज़रूर आपकी बात सुनना चाहूँगी। अगर आप में से कोई मैसेज कर दें, टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं, चैट में आप बता भी सकते हैं कि क्या आप में आपको ये चीज़ फील हुई। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, जी बातें आ रही है। अच्छा, ठीक है जी। आप में से कोई कुछ कहना चाहेगा इस सिलसिले में? अच्छा, चलें, मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल बताती हूँ, फिर आपको थोड़ा सा अंदाज़ा होगा कि हम लोग जब रमज़ान के बाद हमें एक दिल के अंदर ये ख्याल आना शुरू हो जाता है कि मैंने बहुत कुछ किया था, अब मेरे से हो नहीं पा रहा। पता नहीं, मैंने उस वक्त मैं इबादत भी कर रही थी, मैं अपनी सहरी अफ्तारियां भी कर रही थी, मैं मेहमान नवाजी भी कर रही थी। तो अब मुझे लग रहा है कि मेरे से वो मेरी जो फ़राइज़ नमाजें हैं वही मुकम्मल नहीं हो पा रही बाज़ दफ़ा। उसमें जी फजर की नमाज लेट हो जाती है। हाँ जी। और रमज़ान जैसी रूटीन नहीं बन पा रही, बिल्कुल इसे ऐसे ही है, ऐसे ही है। और इसी इसी तरह हमारे जो ताल्लुकात होते हैं, जो हमारे मामलात होते हैं, उसमें भी हमें एक ना कमी का और एक हमें अ, एहसास होता है कि हम उस तरह से उस लेवल के ऊपर कर नहीं पा रहे। और हम फिर क्या होता है कि ये कैफियत जो होती है ना, ये हमारी आहिस्ता आहिस्ता बढ़नी शुरू हो जाती है। और फिर हमारे अंदर खवातीन होने की हैसियत से, क्योंकि हम लोग एक अपने बच्चों के साथ भी कनेक्टेड है, हमारे ऊपर घर की भी जिम्मेदारी होती हैं, तो हम लोग बेचैनी और घबराहट जो होती है ना, वो फिर हमें शुरू हो जाती है। और हमें लगता है कि हमने बस जो कर लिया था वो कर लिया, अब हम बिल्कुल जीरो के ऊपर आ गए। और उसका फिर हमारे जज्बात के ऊपर एक इम्पैक्ट आता है और हमें लगता है कि बस सब कुछ खत्म हो गया। और फिर क्या होता है कि हम या तो हम गिल्ट कॉन्शियस हो जाते हैं, अपने आप को गुनाहगार तस्वुर करना शुरू हो जाते हैं, या फिर ये होता है कि हम अपने आप को बहुत ही
ना उम्मीदी में और अफसुर्दगी में बैठ जाते हैं और उदासी में बैठ जाते हैं, और अपने आप को बार बार कहते हैं, ये याद दिलाते हैं कि भाई मैं तो बहुत गुनाहगार हूँ, भाई मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मेरे से तो अब ये भी नहीं हो रहा, और हम इस तरह की कैफियत से जो है ना दो चार होना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये एक चीज जो है ना, हमने अब आज इस चीज को इंशाल्लाह ताला हम सीखेंगे कि हमने कैसे इस चीज को किस नजर से देखना है, और हमने किस तरह से अपने आप को जो ना आगे मजीद बढ़ाना है। तो सबसे पहले जब भी आपको खसूसी तौर के ऊपर रमजान के बाद ऐसी जब सोचें आए और हम लोग ऐसी चीजों को फील करें, तो ये याद रखिए कि ये ही वो वक्त है जब हमें आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट होना है। हमें वो सोहबत ढूंढनी है, हमें वो लोग ढूंढने हैं, हमें ऐसी जमात ढूंढनी है जहां पर हम लोगों के साथ बैठें, जिनके साथ बैठ के हमारे हमें हमारे तकवा में इजाफा हो, हमारे ईमान का लेवल बढ़े, हम उनके साथ कनेक्ट कर सकें, हमारी तन्हाई का एहसास कम हो सके, और हम आपस में एक दूसरे के साथ रूहानी तौर के ऊपर, जज्बाती तौर के ऊपर हम कनेक्टेड महसूस करें। जैसे कि आज हम और आप इस प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए हैं हिदायत सिस्टर्स के साथ, और हम आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। हम फिजिकली नहीं एक दूसरे को जानते, बहुत सारे लोग हमने देखा भी नहीं होगा, लेकिन क्या है कि हम एक घंटा जो हम गुजारेंगे इसमें हमारा कनेक्शन बिल्ट होगा, हमें स्पिरिचुअली हम कनेक्टेड होंगे, हम इमोशनली कनेक्टेड होंगे, और उससे क्या होता है कि हमारे दिल को एक एक हमारे दिल के अंदर से जो बेचैनी और जो घबराहट होती है वो दूर होती है, और हमें एक आपस में कनेक्शन की वजह से हमारे अंदर एक हमारा दिल जो होता है वो एक सुकून की हालत में जाता है। तो यहाँ पर अब आप एक चीज हमेशा याद रखिए कि आपने अपनी स्पिरिचुअली ग्रोथ का आपने रमजान के साथ मुकाबला नहीं करना। कभी भी रमजान के साथ मवाजना ना करें, ये एक हम करते हैं, ये आप हमेशा सुनेंगे और ये चीज हमारे जहनों में आती है, सबके जहनों में आती है, मगर आपने मवाजना नहीं करना, आपने उस चीज को ब्लेसेड जानना है, आपने उस चीज पर शुक्र करना है कि अल्लाह ताला ने आपको इतना मौका दिया, लेकिन आपने अपना मवाजना नहीं करना। उसकी वजह क्या है कि रमजान अल्लाह ताला की तरफ से एक खास महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने बहुत बरकत रखी है, और अल्लाह ताला ने उसमें आसानी भी रखी है। और तो जब रमजान का महीना इख्तिताम पजीर होता है, तो अगर हम खुद उसको कंपेयर करना शुरू हो जाएं, तो ये हम अपने ऊपर ज्यादती करते हैं, क्योंकि हम बाकी साल की जितनी एफर्ट है ना उसको रमजान रमजान के मेयार से जांच नहीं सकते। तो बेहतर ये होगा कि हम अपनी एफर्ट्स जो हैं उसको हम अपने बाकी मतलब सालों की एफर्ट से या मंथ्स की एफर्ट से, जब हमने अपना ये सफर का आगाज किया, हम उससे उसको मेजर करें, हम रमजान से मेजर नहीं करेंगे। तो अपनी मेहनतों को, अपने एफर्ट्स को आप सालों के साथ या वक्त, यानी बेसिकली आप ये कह लें कि वक्त के तनाजर में आप उसको देखेंगे। तो इस सिलसिले में छोटी सी एक लिस्ट जो है वो मैंने आपके लिए बनाई है, जिसको हम थोड़ा सा फर्दन फर्दन, उसमें 7 पॉइंट्स हैं, हम उसको फर्दन फर्दन कोशिश करेंगे कि मैं आपके साथ उन चीज़ों को डिस्कस करूं। उससे हमें ये पता चलेगा अपने बारे में कि हम कितना हमने ग्रो किया, हमने ये सफर कहाँ से शुरू किया था, और अगर हमसे कोई कमी कोताही हो रही है तो हमें ये भी समझ आएगी कि हमने अपने किस एरिया पर इंशाल्लाह ताला हमने काम करना है। तो सबसे पहली चीज, खलवत की तलाश। खलवत, आप लोगों को मालूम होगा, खलवत का मतलब है कि इंसान थोड़ा सा तन्हाई को पसंद करना शुरू हो जाता है। अच्छा, एक चीज हमेशा इसमें मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता दूं कि तन्हाई पसंद होने का मतलब ये नहीं है कि आप आदम बेजार हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि ये नहीं है कि आप ये कहें कि मुझे तो लोगों से मिलना ही पसंद नहीं है, मैं आवाजार हो गया हूँ, ये इसका मतलब हरगिज नहीं होगा। तन्हाई पसंद होना यानी कि इंसान ऐसा टाइम ढूंढता है जिसमें वो अल्लाह ताला से कनेक्ट हो सके, जिसमें वो अपना कनेक्शन कायम कर सके। क्योंकि देखें, जवानी और जो हमारी एक वो उम्र होती है, उसमें इंसान, हम लोग अमूमन हल्ला गुल्ला, रौनकें, और हमें वो चीजें पसंद होती हैं, लोगों के साथ हर वक्त एक वो होना।
और लेकिन क्या होता है कि जब इंसान थोड़ा सा मिच्योरिटी की तरफ जाना शुरू हो जाता है, जब उसकी स्पिरिचुअल ग्रोथ शुरू हो जाती है, और ये जरूरी नहीं है कि ये एक खास उम्र से रिलेटेड हो। एक खास उम्र के बाद अल्लाह ताला थोड़ा सा इंसान को वो चीज देता भी है, लेकिन बाज लोगों में ये चीज पहले भी आ सकती है। तो इंसान की स्पिरिचुअली ग्रोथ की ये एक निशानी होती है कि वो थोड़ा सा अपने आप को अलहदा करके देखना शुरू हो जाता है, जांचना शुरू हो जाता है। और क्या होता है कि वो आदम बाजार नहीं होगा। और खलवत से मुराद हरगिज ये नहीं है कि जिस तरह क्रिश्चियनिटी में रहबानियत है, हम बिल्कुल उसकी बात नहीं कर रहे। वो बिल्कुल एक अलग चीज है कि वो तो यानी कि दुनिया से बिल्कुल कट जाना और दुनिया का किसी भी तरह से उससे फायदा ना उठाना है। हमारा दीन हमें ये नहीं कहता। हमारा दीन हमें दुनिया जो है मता है और हमें उससे फायदा उठाना है। मगर क्या है कि हम अपने आप अपनी कुछ बाउंड्रीज सेट करना शुरू हो जाते हैं। और खास तौर के ऊपर ये उस टाइम होता है जब हम अपने आप को जानने लगते हैं। अब आप ये देखें कि हम हर इंसान अपने घर में माहौल में रहता है। उस कभी कभी घर का माहौल, उन्हीं चीजों को बार बार देखना सुनना, उन्हीं लोगों को देखना, ये भी बाज दफा तबीयत पर बोझल हो जाती हैं। ये चीजें, एक ही जगह पर सबका साथ होना, ये सारी चीजें बाज दफा इंसान के लिए एक तबीयत के ऊपर भारीपन पैदा करती हैं। और इसमें मुमकिन है कि बहुत सारे लोगों को तन्हाई जो है वो मुयस्सर ना आ सके, मुकम्मल तन्हाई। तो उसमें क्या कर सकते हैं कि आप थोड़ा सा थोड़ा सा पीछे हट के, थोड़ा सा पीछे हट जाएं जाती तौर के ऊपर, और अपने अंदर दिलो दिमाग से रुजू करें। और बाज दफा ये भी है कि हमारे जो बहुत करीबी लोग हैं, हमारे बच्चे, हमारे स्पाउसेस, हमारे बहन भाई, अपने जो हमारे सारे जो करीबी रिश्ते होते हैं, कभी कभी थोड़ा सा आपने इनसे भी फासला कर लेना कभी कभी मुफीद होता है, ताकि इंसान गौर व फिक्र कर सके और खुद को सुन सके, अपने अंदर को सुन सके। क्योंकि ऑलरेडी हमारी दुनिया में कितना शोर है। कायनात, देखे ना, कायनात तो शोर से भरी हुई है। अल्लाह ताला की रहमत है कि हमें जो है जितना कायनात में शोर है, आप ये देखें कि एक एक सेकंड के अंदर एटॉमिक बॉम्ब ब्लास्ट से भी ज्यादा वहां पर ब्लास्ट हो रहे हैं स्टार्स में, और जितने भी हैं, और जितने सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हैं ये चल रहे हैं कितनी तेज स्पीड से। अल्लाह ताला ने तो हमें वो समात नहीं दी हुई कि हम इनको सुन सकें। अगर हम इनको सुनना शुरू हो जाएं तो हम तो सरवाइव ही नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला ने तो हमें महफूज रखा हुआ है, मगर हमने अपने दुनिया के अंदर खुद शोर कर लिया है। एक हमने एक दुनिया के अंदर शोर है, और एक हमने अपनी दुनिया के अंदर खुद भी शोर को जो है वो अंदर आने की इजाजत दे दी हुई है डिवाइसेस के थ्रू। हर वक्त हम इंगेज रहते हैं, मुख्तलिफ आवाज़ें सुन रहे हैं। कहीं से कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, कहीं से कोई सियासत की बात हो रही है, कोई फैशन की बात हो रही है, कोई दहशत गर्दी, कोई मईशत के मसाइल, कोई वबा के मसाइल। हर तरफ से ना कुछ आपके कानों में वॉलंटरली और अनवॉलंटरली जा रहा है। और ये सारी की सारी चीजें हमारे ऊपर जो है दबाव डालती हैं। इमोशनल हमारे ऊपर जो है ना इनका स्ट्रेन होता है। और उसमें क्या होता है कि हमारे दिल की हालत जो है वो इफेक्ट करती है। फिर इसके साथ साथ बाज लोगों के अपने चैलेंजेस भी होते हैं। किसी के हेल्थ इश्यूज हैं, किसी के फाइनेंशियल इश्यूज हैं, किसी की मैरिड लाइफ के इश्यूज हैं। और उसमें क्या होता है कि ये सारी चीजें जब ये मिलकर आउटर और इनर चीजें मिल मिल जाती हैं, तो उससे क्या होता है कि दिमाग के ऊपर बोझ बनता है। तो ऐसी सूरत में खलवत को तलाश करना बहुत जरूरी है। और ये क्या काम करता है? ये डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है। डिटॉक्सिफिकेशन आपको मालूम है ना कि हमारे हम अपने मुख्तलिफ डिटॉक्स वाटर लेते हैं, कुछ खाते पीते हैं कि हमारे जिस्म के अंदर अगर कुछ खराबी हो गई है तो वो उसको हम उस गंद को हम निकाल देते हैं। तो खलवत जो है, जो हमारी रूह के अंदर जो खराबी हो चुकी होती है, कुछ मैल आ गई है, कुछ गंद इकट्ठा हो गया है, तो ये खलवत जो है ना ये उसको डिटॉक्स करती है, उसको साफ करती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुफर्रिदून सबकत ले गए। तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मुफर्रिदून कौन है? मुफर्रिदून, अब आप ये देखें कि ये एक लेबल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मर्द और औरतें जो अल्लाह का कसरत से जिक्र करते हैं। यानी कि जिस तरह बाबू रयान है ना, जब जहाँ क़यामत वाले दिन जो रोजादार होंगे उनकी लाइन लगी होगी और वो बाबू रयान से जाएंगे, वो एक लेबल होगा। इसी तरह मुफर्रिदून भी एक लेबल है।
اور لیبل کیا ہے، اور ان کی جو صفت کیا ہے کہ یہ لوگ کثرت سے ذکر کرتے ہیں، یعنی کہ ہر وقت دنیا کے اندر رہتے ہوئے، دنیا کے کام کرتے ہوئے، دنیا کی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے بھی ان کا دل اللہ کی یاد میں ہی رہے گا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ سے کنیکٹ کیا ہوگا۔ تو خلوت جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا بہترین موقع فراہم کرتی ہے۔ اور اس میں ہم اگر سنت کو دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غار ہرا میں آ، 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 وحی کے ملنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے، تو بیسیکلی آپ کنیکشن بلڈ کر رہے تھے، وہ خلوت تھی۔ اور پھر کیا تھا، خلوت سے جو انرجی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، اور وہ انرجی دنیا کے کاموں میں لگ رہی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم خلوت میں بیٹھ گئے ہیں اور بس پھر ہم نے سب گھر والوں سے منہ موڑ لیا ہے اور ہم کہہ رہے ہیں بس نکل جاؤ میرے کمرے سے، کوئی میرے کمرے میں نہ آئے، ایسا نہیں ہے۔ یہ آپ کو جو پازیٹیو طریقے سے انرجی ملے گی، اور آپ اس پازیٹیوٹی کو اپنے ارد گرد کے ماحول کے اندر جو ہے نا وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے، کہ اس کا امپیکٹ جو ہوگا نا آپ کے آس پاس آئے گا۔ وہ ایک کنیکشن جو ہے نا وہ بلٹ ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے کہ جن مدرس ہیں جن کے بچے چھوٹے ہیں، ظاہری بات ہے ان کے اوپر ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں، چھوٹے بچوں کے ساتھ ٹائم نکالنا اس طرح مشکل ہوتا ہے، تو وہ چھوٹے چھوٹے لمحات لیں، چھوٹے چھوٹے لمحات جس میں وہ اپنا ٹائم نکالیں اور کنیکٹ کریں، ان کو ان لمحات کو قیمتی جانیں اور اس سے کنیکٹ کریں۔ آپ جب یہ اس کو شروع کریں گے تو آٹومیٹیکلی آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ اچھا آپ تھوڑی دیر کے لیے جیسا بچہ سویا ہوا ہے یا اسکول گیا ہوا ہے، تو آپ کو تھوڑا ٹائم مل گیا گھر کے کام کاج میں سے، آپ نے اس میں اپنا کنیکشن بلڈ کر دیا۔ آپ شاپنگ کر کے آئے ہیں، گروسری کر کے آئے ہیں، گاڑی میں بیٹھے ہیں، گاڑی سے فوراً مت نکلے، آپ کو پتا ہسبینڈ بھی ہیں، بچے بھی ہیں، وہ سارے گھر کے اندر گئے، آپ 5 منٹ گاڑی میں بیٹھ جائیں، کنیکٹ یور سیلف۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کا بہترین موقع فراہم کریں گے، اور آپ کا کنیکشن جو ہے نا وہ بہترین بلٹ ہوگا، جو آپ کو آگے فائدہ دے گا۔ اور پھر کیا ہے کہ اسی طرح ہی جن لوگوں کو زیادہ ٹائم ملتا ہے، وہ پھر اس کے اندر اپنے نوافل، تلاوت قرآن، ذکر، اللہ تعالیٰ سے بات کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے بات کریں اپنی زبان میں، تو آپ کا بہترین کنیکشن جو ہے نا بلٹ ہوگا۔ پھر اس کے بعد ایک چیز اور یاد رکھیے کہ خلوت بعض دفعہ ہم ویسے ہی مل جاتی ہے، ہم نے پلان نہیں کیا ہوتا۔ تو اگر تو آپ نے پلان نہیں کیا ہوگا تو بہت زیادہ یہ چانس ہے کہ آپ اس موقع کو ضائع کر دیں گے۔ تو آپ کے پاس ایک پلان ضرور ہونا چاہیے کہ بعض دفعہ ان پلانڈ طریقے سے بھی مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دے دیا تو میں نے کرنا ہے کیا ہے، اور کچھ نہیں تو تلاوت قرآن لگا لیں، اور کچھ نہیں تو آپ کوئی لیکچر سن لیں، تاکہ آپ اس جو تنہائی کا موقع اللہ تعالیٰ نے آپ کو میسر دیا ہے اس کو فضول کسی اور ایکٹیویٹی میں جس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے اس میں آپ اس کو ویسٹ نہ کریں۔ سیکنڈ چیز، دوسری چیز ہے کہ اپنے وجود پر غور و فکر کرنا، یعنی کہ اپنے ایگزسٹنس پر غور کرنا، اپنے وجود کی موجودگی پر غور کرنا، یعنی کہ ہم غور و فکر کریں، تدبر کریں، محاسبہ کریں اپنی روزمرہ کی زندگی کا۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ انسان تھوڑا سا اس میں یہ کانشیس ہو جاتا ہے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ میں نے اپنے ماضی کے چیزوں پر نظر ڈالتا ہے، اور ماضی میں ہونے والے معاملات کو وہ پزل پیسز کی طرح کنیکٹ کرتا ہے کہ کوئی ایونٹ ماضی میں ہوا، ہو سکتا ہے وہ اس نے بہت تکلیف دہ ہو، بڑا اس نے آپ کو پنچ کیا ہو، دکھ دیا ہو، درد محسوس ہوئی ہو، لیکن آج اس تکلیف کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوئی بہت بڑی کوئی نعمت دے دی ہو، تو اس ٹائم وہ جو پکچر تھی کلیئر نہیں تھی، وہ ایک پزل پیس تھا، آپ کو سمجھ نہیں آیا، لیکن آج آپ کے ہاتھ میں دوسرا پزل پیس ہے، اور جب آپ نے اس کو کنیکٹ کیا تو وہ جڑ گیا اور وہ تصویر آپ کے سامنے واضح ہو گئی۔ تو یہاں سے شکر گزاری پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ تو تیری بڑی رحمت ہے، ہو سکتا ہے کہ اس وقت میں نے صحیح رسپونڈ نہ کیا ہو، لیکن آج میں جان چکی ہوں کہ میری زندگی میں آنے والا وہ دکھ، میری زندگی میں آنے والی وہ تکلیف وہ کیوں تھی۔ تو وہ چیزیں، یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمیں اس چیز کی طرف لے کے جاتی ہیں
کہ اصل مقصد جو ہے نا ہمارا اس دنیا میں آنے کا کیا ہے، اور یہ زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ایک تحفہ دی ہوئی ہے، اور ہمیں یہ شعور اور یہ سوچ اور یہ سمجھنے کی صلاحیت جو ہے نا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، ہم اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اپنے خیالات کو زبان سے الفاظ کی صورت میں ادا کر سکتے ہیں، جانور نہیں کر پاتے، کتنی لاچارگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان کی قوت نہیں دی، بہترین نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں بیان کی، تو ہم اس زبان سے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم اپنے خیالات کی طرف جب لوٹتے ہیں تو ہماری زبان سبحان اللہ کہے بغیر رک نہیں سکتی، اور ہم اس نعمت کو اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، اور ہم اس نعمت کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نعمت دی۔ تو وہ جیسے جیسے ہم اس چیز کے اندر غور و فکر کرتے جاتے ہیں تو ہمارے اندر شکر گزاری پیدا ہوتی جاتی ہے، اور جیسے جیسے شکر گزاری آتی جاتی ہے تقوی کا لیول جو ہے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ کیونکہ دل کی بیماری جو ہے نا اس کی ایک وجہ جو ہے وہ نعمتوں کا انکار بھی ہے، جسے ہم غفلت کہتے ہیں، اور غفلت جو ہے نا وہ اس وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم غور و فکر نہیں کرتے، ہم صرف سطحی طور کے اوپر چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اور آج کل جتنی بھی مشینیں ہیں، صرف موبائل نہیں، بہت ساری اور مشینیں بھی ہیں، انہوں نے ہمیں اتنا انگیج کر لیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک لمحہ بھی نہیں ہے سوچنے کو، اور ہمارا کام ہے انسان کا کہ ہم مائکرو لیول سے لے کے میکرو لیول تک سوچیں، چھوٹے لیول پہ بھی سوچیں اور ایز اے ہول بھی سوچیں۔ ہم سوچیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر غور کر سکیں گے۔ نعمتوں کی پہچان دل کے اندر خوشی ڈالتی ہے اور ہمارے اندر موجود احساس محرومیوں کو ختم کرتی ہے، ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم بھی دینے والے ہیں، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، اور ہمارا دل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی خوشی سے بھر جاتا ہے۔ اگر ہم اپنے صرف جو ہمارے باڈی کے جو ہمارے فنکشن ہیں ہم صرف اس کو ہی اگر دیکھیں نا، تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے باڈی کے اندر کتنے فنکشنز جو ہیں وہ بغیر ہمارے کسی ایفرٹ کے چل رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ اگر ہمارے اوپر یہ پابندی ہوتی کہ ہم نے رات کو اپنے دل کو جو ہے وہ ایک چابی دے کر سونا ہے، ورنہ یہ صبح جو ہوگا صبح تک یہ بند ہو جائے گا، تو ہم میں سے کوئی بھی یہ کرنا پاتا؟ ہم نے اپنے کڈنی کو پراپرلی جو ہے اس میں اس کو خاص اس میں کچھ پانی ڈالنا ہے کہ وہ فلش کرے، ورنہ ہمیں پرابلم ہوگی۔ کیا ہم میں سے کوئی یہ کر پاتا؟ کمپلیکس سسٹمز جو ہے نا ہمارے اندر بغیر کسی ایفرٹ کے چل رہے ہیں، کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی یہ بلیسنگ ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمارے اندر احساس ڈالتی ہیں ان نعمتوں کا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بن مانگے دی ہوئی ہیں۔ اگر ہم اندر نہیں جھانک رہے، اگر ہماری نگاہیں ان چیزوں کی طرف نہیں جا رہی، تو ہم اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کی مصروفیت نے ہمیں اللہ کی یاد سے غافل کیا ہوا ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک الارمنگ سائن ہوگا۔ اس میں ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو اگر اگر ہم میں سے کسی کو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ میں نے کبھی غور نہیں کیا یا میں نے کبھی اس طرح سوچا نہیں یا مجھے تو اندازہ ہی نہیں ہوا، تو ہم یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذہن میں بات ڈالی، آپ کو اپنی کمی کوتاہی کا احساس ہوا، آپ اس کو کنیکٹ کریں۔ ڈپریشن میں جانے کی ضرورت نہیں، آپ اس کو کنیکٹ کریں۔ اسی لیے دل کی بیماریوں کا مطالعہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ جب انسان دنیا سے دل لگاتا ہے نا تو اس کی نظر جو ہے نا پھر صرف دنیا کے معاملات تک محدود رہتی ہے۔ جب وہ اپنے وجود پر سوچتا ہے تو اس کی نظر آخرت پر چلی جاتی ہے، اور پھر وہ آخرت کی تیاری کرتا ہے اور اس کا اینگل جو ہوتا ہے وہ بدل جاتا ہے۔ ایک بڑے عالم ہیں ابو بکر الفارسی، ان سے پوچھا گیا کہ تفکر کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ تفکر یہ ہے کہ انسان ماضی اور مستقبل کے خوف اور فکروں سے خود کو آزاد کر لے۔ یعنی کہ ایک انہوں نے بہت بڑی بات نا چھوٹے سے الفاظ میں کر دی، کیا ہے کہ مائنڈ فلنس کا تو بہت چرچا ہے نا، ہر ہم آج کل ہم میں سے ہر کوئی اس چیز کے اوپر سوچتا ہے اور بات کرتا ہے۔ تو اصل مائنڈ فلنس یہی ہے کہ کیا ہے کہ اپنے جو ایک لمحہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے پریزنٹ، اس میں جیا جائے۔ وہی پریزنٹ جو ہے نا بہتر طریقے سے گزاریں گے تو وہ ایک بہترین ماضی بن جائے گا، اور آنے والے وقت کی پھر ہمیں فکر ہی نہیں ہوگی، کیونکہ جب ہم نے ماضی سے اپنے آپ کو پریزنٹ میں ہم نے کنیکٹ کر کے تعلق بنا لے جو ماضی کا حصہ بن گیا، تو ہمیں آنے والے وقت کی بھی اللہ تعالیٰ سے بہتری کی ہی امید ہوگی۔
फिर क्या है कि एक हदीस में भी अल्लाह ताला इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस लंबी लेकिन मैं इसका वो वाला हिस्सा पढ़ूंगी जो हमारे लेसन से मुतल्लिक है, कि अल्लाह से मदद मांगो और कमजोर ना पड़ जाओ। अगर तुम्हें कोई नुकसान पहुंचे तो ये ना कहो काश मैं ये करता या ऐसा ऐसा होता, बल्कि ये कहो कि अल्लाह की तकदीर है, वो जो चाहता है करता है, इसलिए कि काश शैतान के अमल को खोल देता है। यानी कि हम में से हर कोई गलती करता है, हमसे अनकॉन्शियसली गलतियां होती हैं, हम इंसान खता का पुतला है। बाज दफा हमारे पास वो इल्म ही नहीं होता और हमसे कोई गलत फैसले हो जाते हैं। अब जब कोई गलत फैसला हो जाता है तो हमें नुकसान भी हो सकता है। बाज दफा अगर कोई ऐसी किसी के साथ कोई मिसहैप हो गया, कुछ हो गया, तो उससे उसके ऊपर बजाय बैठ के बस सोग मनाते रहें और उसको बार बार याद करते रहे, नहीं, अल्लाह की तरफ लौटो, कमजोर ना पड़ो, मान लो ठीक है अल्लाह ताला मालूम नहीं था, गलती हो गई, मगर क्या है, ये ना कहोगे काश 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 से क्या होगा कि फिर वो एक के बाद एक हम उस लूप होल में फंसते जाएंगे और हम उससे कभी बाहर नहीं निकल सकेंगे। तो ये तकदीर में था, ये हो गया। इसलिए कि अगर मैं काश कहूंगा तो क्या होगा कि फिर शैतान जो है उसके बाद फिर अपना चक्कर जो है वो चलाना शुरू हो जाएगा। तो माजी की गलतियों पर बैठ नहीं जाना, माजी से सबक जरूर सीखें लेकिन उसके ऊपर बैठ नहीं जाना, क्योंकि ये अल्लाह ताला के फैसले पर अदम रजा की अलामत है। और हमारी बहनें खवातीन होने की हैसियत से हमारे घरों के अंदर ना अक्सर इस तरह के मसाइल होते हैं कि हम खुद तो शायद उन चीज़ों को ना सोचना चाह रहे हैं, लेकिन हमारे इर्द गिर्द के लोग जो होते हैं ना वो हमें बार बार वही रिमाइंडर्स देते हैं कि ये चीज गलत हुई या ये तुमने गलत किया या ये किया। तो उस वक्त हम बाज दफा क्या होता है कि हम इमोशनली अगर स्ट्रांग नहीं हैं तो हम उस लूप होल में फंसा लेते हैं, हम गुनाहगार समझना शुरू हो जाते हैं अपने आप को खुद ही मार मतलब मुजरिम करार देते हैं। और आपको पता है कि ये ऐसा ही होता है जैसे आप अपने ऊपर खुद तशद्दुद कर रहे हैं, जब आप अपने आप को मुजरिम समझना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसी सूरत में अपने आप को अल्लाह की तरफ लौटाना, अल्लाह ताला पर पूरा यकीन रखना और इस चीज़ का एतकाद रखना कि जो जो हुआ अल्लाह ताला की तकदीर में ऐसा ही था। उसके बाद तीसरी अहम चीज, फजूल गुफ्तगू से कराहियत। यानी कि अगर आपके अंदर ये सिफ्त है और आप इस चीज को पकड़ लेते हैं कि कौन सी बात मुझे किस महफिल में मेरा दिल लगता है या किस बात से मेरा दिल घबराता है, तो ये भी एक निशानी है कि आप तकवा का मेयार बढ़ रहा है। फजूल गुफ्तगू से मुराद क्या है? ऐसी बातें जिनका कोई फायदा ना हो, मतलब ना आपके लिए हो ना सुनने वाले के लिए हो, सिर्फ तवानाई और वक्त का ज़िया हो। और ये बोलने सुनने और देखने सब पर आती है, यानी कि इसमें सिर्फ बोलना नहीं है, इसमें सुनना और देखना वो भी शामिल है। यानी कि देखें ना, सोशल मीडिया के ऊपर फजूल किस्म के ब्लॉगर्स, ब्यूटी ब्लॉगर्स हैं, अफवाहें हैं, साजिशी नजरियात हैं, ये सारे के सारे जो है ना ये फजूल मशागिल हैं। और इसमें ना तो कोई बरकत है, ना इसमें कोई इल्म है, ना ही इससे कोई जो है ना वो फायदा हासिल हो रहा है। और अल्लाह ताला सूरतुल मोमिनून में जो मोमिनीन की जो सिफ्त बयान करते हैं वो क्या है कि वल्लज़ीना हुम अनिल लगवी मुरिदून, कि वो जो लगवियात से मुंह मोड़ लेते हैं, ये मोमिनीन की सिफ्त है। तो इसी तरह ही हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिन हुस्नि इस्लामिल मरई तरकहु मा ला यानी, यानी कि आदमी के इस्लाम की खूबसूरती ये है कि वो इन बातों को छोड़ दे जो इससे ताल्लुक ही न रखती हूँ। अब इसके अंदर बहुत डिटेल आती है। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक वैसे ही एक वाकया किसी स्कॉलर का है, मुझे उनका नाम इस टाइम ज़हन में नहीं आ रहा, कि उनके सामने से ना एक खातून गुजर के जा रही थी जो कनीज थी, और उस कनीज ने कोई प्लेट पकड़ी हुई थी और उसके ऊपर उसने एक कपड़ा दिया हुआ था, कोई चीज थी जो भी जो उसने ढकी हुई थी। तो उन साहब ने पूछा कि इसके अंदर क्या है। तो उसने कहा कि अगर ये बताना ही होता कि इसके अंदर क्या है तो मैं आपके सामने से इसको छुपा के तो ना लेके जाती, यानी कि इस चीज से तुम्हारा मतलब ही नहीं है। अब आप इस चीज को अगर अप्लाई करें ना अपने रिलेशनशिप्स के ऊपर, घरों के अंदर, तो हम घरों के अंदर बहुत सारे मसाइल पैदा ही इसलिए होते हैं कि हर इंसान को
دوسرے انسان کے بارے میں ہر بات معلوم کرنے کا ایک شوق اور جستجو ہوتی ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے بدگمانی بھی کہا ہے نا، وہ بدگمانی بن جاتی ہے، ٹو لینا، تو وہ خرابی دل کے اندر آنی شروع ہو جاتی ہے۔ تو اسلام کی خوبصورتی ہے کہ جو چیز آپ سے تعلق ہی نہیں رکھتی آپ اس کو چھوڑ دیں، آپ کی بھی بچت ہے، دوسرے کی بھی بچت ہے، یہ اسلام کی خوبصورتی ہے۔ اسی طرح ہی پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث میں ہمیں بتایا کہ ہم جب کسی محفل میں بیٹھتے ہیں، مجلس میں بیٹھتے ہیں، بہت ساری باتیں ہم کر جاتے ہیں، ہم سب انسان ہیں، ہم کوئی پرفیکٹ نہیں ہے، ہم سے یہ چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی زبان سے کچھ چیزیں نکل جاتی ہیں، تو کیا ہے، محفل برخاست ہونے سے پہلے کیا کہیں؟ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ محفل میں ہونے والی جو لغویات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا۔ یعنی کہ ہم میں سے کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ پرفیکٹ ہے، اور اس نے تو کبھی کوئی محفل میں ایسی کوئی بات کرنی ہی نہیں ہے۔ ہم بعض دفعہ انسان کی دل کی حالت کچھ اور ہوتی ہے، یا بعض دفعہ اس کو پتہ نہیں چلتا، باتوں باتوں میں کوئی ایسی بے اختیاری طور کے اوپر کوئی بات منہ زبان سے نکل گئی، تو اللہ تعالیٰ نے کی یہ رحمت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انہوں نے ہمیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دعا سکھا دی کہ اگر ہم سے جب کوئی بات ہوگی اور بعض دفعہ ہمیں ادراک بھی نہ ہوا کہ ہم نے یہ بات کی، تو ہم یہ دعا پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ جو اس محفل میں ہم نے کوئی لغو بات کی ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیں گے۔ یہ کتنی بڑی بلیسنگ ہے، اس کے ساتھ نہ نہیں کہ ہمیں یہ بھی سکھا دیا گیا کہ یہ نہیں کہ ہم صرف ایک پرفیکشنسٹ سوچ بن کر ہی اپنے آپ کو رکھیں، بلکہ اس چیز کا ہمیں ادراک ہونا چاہیے کہ ہم سب انسان ہیں، خطا ہو سکتی ہے، اور خطا ہو گئی تو لوٹنا فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف ہی ہے۔ اب کیا ہے کہ اگر آپ کسی ایسی جگہ بیٹھے ہوں جہاں پر کوئی ایسی باتیں ہو رہی ہوں، تو آپ کے پاس نارملی دو طرح کے اختیار ہوتے ہیں کہ آپ کیا کریں۔ یا تو آپ اس خاموشی سے وہاں سے ہٹ جائیں، اور اپنے، اور اس چیز میں آپ خیال رکھیں کہ آپ کو کوئی ڈرامہ کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کوئی بدتمیزی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بعض دفعہ آپ فیملی میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے گھر کے بڑے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی اپنی پوزیشن ایک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ اس جگہ کے اوپر آپ کو بہت زیادہ ایک تماشا کرنے کی ضرورت نہیں، آپ آرام سے خاموشی کے ساتھ پیچھے ہٹ کے اٹھ جائیں، آپ اس محفل کا حصہ مت بنیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ گفتگو کا رخ بدل دیں اگر آپ کر سکتے ہیں، تو یہ ڈپینڈ کرے گا، اور گفتگو کا رخ بھی بدلنا بغیر کسی کو شرمندہ کیے ہوئے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ یعنی کہ یہ یاد رکھیں کہ دوسروں کو نیچا دکھا کے آپ خود کو پارسا نہیں بنا سکتے، اگر اگر آپ اس طرح سے کر رہے ہیں تو یہ چیز غلط ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے کہ فضول باتوں کے اندر جو ایک اہم جو چیز ہے نا وہ ہے غیبت، غیبت سے رکنا۔ اور یہ غیبت جو ہے نا یہ ایک ایسی چیز ہے کہ یہ پتہ بھی نہیں چلتا، اور یہ چوری چھپے جو ہے نا ہماری محفلوں کے اندر آ جاتی ہے، اور ہماری گفتگو کا حصہ بن جاتی ہے۔ اور ہم مثال کے طور پہ آپ اپنے کسی فرینڈ سے ملے، آپ نے اپنے کسی بڑے عرصے بعد کسی ایک فرینڈ سے ملے، اور آپ نے اپنے کسی دوسری فرینڈ کے بارے میں پوچھا، اور اس نے بتایا کہ جی وہ کسی باہر کے ملک سیر کرنے گئی ہوئی، تو آپ نے کہا واہ دیکھو اس کے پاس تو بڑا مال ہے، بڑی سیریں کرتی ہے۔ تو یہاں سے کیا ہوا، ایک لوپ ہول بن گیا نا، آپ کو پتہ نہیں چلا کہ آپ کی زبان سے مزید کیا کیا نکلنا شروع ہو گیا، اور آپ کو ادراک بھی نہیں ہوا کہ آپ نے ایک ایسی بات کرنی شروع کر دی ہے جو بالکل بھی بالکل بے معنی ہے، جس کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے، اور جو غیبت کے اندر بھی شمار ہو سکتی ہے، بدگمانی کے اندر شمار ہو سکتی ہے، کیا سرائیاں آپ نے شروع کر دی۔ تو اس میں کیا ہوا کہ پوری جو گفتگو ہوگی نا وہ پھر ایک منفی کی آسرائیوں میں بدل جائے گی، جس میں نہ کوئی فائدہ ہوگا نہ ہی اس میں کوئی برکت ہوگی، بلکہ کیا ہوگا، حسد ہوگا، غیبت ہوگا۔ تو متقی جو ہوتے ہیں نا وہ ایسے لمحات کو فوراً پہچان لیتے ہیں، ان کا دل جو ہوتا ہے نا وہ اس طرح کی باتیں سننے کا اس میں شوق ہی نہیں پیدا ہوتا، نہ ہی وہ اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اور اسی لیے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کے بارے میں جو سورۃ الحجرات میں بھی جو آیت آتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے، کیا تم میں سے کوئی پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ یقیناً تمہیں اس سے گھن آئے گی۔ یہاں پر میں آپ کو تھوڑا سا نا اس چیز کو کہنا چاہوں گی، یہ آیت ہم نے بہت دفعہ پڑھی ہوتی ہے، ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں،
لیکن کیا یہ ہمارے دل کے اوپر امپیکٹ نہیں ڈالتی؟ میں ایک تصویر دکھاتی ہوں آپ کو، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ میں سے ہر کوئی یہ سوچے، اپنے شوہر کو، اپنے بھائی کو، اپنے باپ کو، اپنے بیٹے کو امیجن کریں کہ ان کی میت پڑی ہوئی ہے، اور آپ اس میت میں سے نا مزے مزے سے گوشت نوچ کے کھا رہے، جس طرح یہ 3 تصویروں میں آپ کو نظر آ رہا ہے، دے آر انجوائنگ. کیا آپ سوچ سکتے ہیں؟ آپ ایسا سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کو سوچنے سے ہی گھبراہٹ ہوگی، امیجن ہی نہیں کر سکتے. یہ اتنی سخت بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہی ہوئی ہے. ہم اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کر کے تو دیکھیں، ہماری سوچ ہی نہیں جاتی، ہم اس چیز کو امیجن کرنا ہی ہمارے لیے ہاربل ہو گیا ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ہمیں کیا بتایا؟ جو شخص اپنے بھائی کی عزت و ناموس کا اس کی غیر موجودگی میں دفاع کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے دور رکھ دے گا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر یہ لازم کر لیا، اللہ تعالیٰ کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا. لیکن اس چیز کی شدت اتنی ہے، اور جو اس برائی سے رکا، اس نے ایبسنس میں اپنے بھائی کی عزت کی حفاظت کی، تو اللہ تعالیٰ نے لازم کر لیا کہ تو نے اتنا بڑا کام کیا، تو میرے پہ لازم ہے کہ میں تجھے، تیرے چہرے کو جہنم کی آگ سے دور رکھوں گا. اب کیا ہے کہ ہم جب بعض دفعہ کسی محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ہمارے سامنے بعض دفعہ غیبت ہو رہی ہوتی ہے، تو اس ٹائم پھر کرنا کیا چاہیے؟ وہی بات ہے کہ آپ یا تو بات کو بدل دیں، ادب سے، حکمت سے موضوع کو بدل دیں، یا پھر اگر آپ نہیں بدل سکتے، خاموشی سے بغیر ڈرامہ کیے اس محفل میں سے اٹھ جائیں. آپ سننے والے بھی نہ بنیں، آپ اس میں شریک بھی نہ ہوں. کیونکہ غیبت کو جو روکنا ہے نا، یہ صرف اپنی نجات کے لیے نہیں، بلکہ یہ دوسروں کے دلوں میں بھی آپ کے بارے میں عزت کا مقام پیدا کر دیتے ہیں. اگلا اگلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے عفو و درگزر. یعنی کہ آسانی سے معافی مانگنا، درگزر کو ترجیح دینا، اور بغیر انا کے دوسروں کو معاف بھی کر دینا. دونوں چیزیں ہیں، معافی مانگ بھی لینا اور معاف بھی کر دینا. اچھا، غیبت کا ایک چھوٹی سی میں چیز آپ کو یہ بتا دوں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اب ہم بات کر رہے ہیں، ہم میں سے بہت سے لوگ بعض دفعہ بہت وہ ہو جاتے ہیں، موٹیویٹڈ ہو جاتے ہیں، اور ان سے اگر کسی کے بارے میں کوئی غیبت انہوں نے کبھی کی ہو، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم معافی مانگیں، اور ہم کس طرح سے اس کو ریزولو کریں، میرے سے بڑی غیبت ہو گئی. تو وہ ایک کیا کرتے ہیں، بعض دفعہ غلطی یہ کرتے ہیں، جا کے اگلے بندے کو جس کی غیبت کی ہوگی اس کے منہ پہ جا کے کہہ دیں گے کہ جی میں نے غیبت کی، مجھے معاف کر دیں، یہ جو بھی آپ کا ہے. لیکن ایک چیز یاد رکھیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے ریلیشن شپس کے اوپر بھی. آپ سے بہتر یہ ہے کہ اگر کسی کی غیبت کی، ظاہر بات ہے کچھ نہ کچھ آپ کے دل میں میل ہوگی، آپ نے کر دی. بہتر یہ ہے کہ اب آپ نے ایک غلطی ہوگی، سب سے پہلے تو آپ توبہ استغفار کریں، اور دوسرا آپ اس شخص کے لیے بہت زیادہ دعا کریں، اس کی دنیا اور آخرت کے لیے. اور پھر اس کے بعد کیا ہے کہ آپ اس شخص کے بارے میں اچھی باتیں کرنا شروع کر دیں. اور یہ ریلیشن شپ سے ڈیپینڈ کرتا ہے. بعض دفعہ کہیں جگہ اگر آپ کا ریلیشن شپ کسی وقت میں بہت بہتر ہو چکا ہوا ہے، تو پھر بندہ کبھی اس چیز کو کہہ دیتا ہے کہ میرے سے فلانے وقت میں یہ ہوئی تھی اور میں معافی چاہتا ہوں. لیکن اس سے پہلے آپ یہ کام کریں. بعض دفعہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اگلے بندے کو یہ کہہ سکیں کہ میں نے وہ، بلکہ آپ کے معاملات کو اور بگاڑنے کا باعث بن جائے گا. تو حکمت کے ساتھ ان چیزوں کو لے کر چلیں. تو نیکسٹ ہے کہ عفو درگزر. عفو درگزر میں وہی بات ہے کہ ہم نے آسانی سے معافی مانگنے والا اور ہم معاف کرنے والے بھی بن جائیں. یعنی کہ آج کل کیا ہے، ہم میں سے ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ آئی ایم رائٹ، میں تو صحیح ہوں، دوسرا غلط ہے. ہم اپنی غلطیوں کو ماننا ہی نہیں چاہتے. اور یہ ایک خود پسندی ہوتی ہے. خود پسندی کی بیماری جو ہے نا، یہ دل کی بیماری ہے. یہ انسان کو یہ بھلا دیتی ہے کہ سامنے والا بھی انسان ہے، وہ بھی خطا کا پتلا ہے. یعنی بعض دفعہ کیا ہے کہ لوگ تکلیف دیتے ہیں، کبھی آپ کی پرائیویسی کو بھی بریچ کریں گے، اور وہ اپنے پرومیسز پورے نہیں کریں گے، دھوکہ دیں گے. اس صورت میں کیا کریں گے آپ؟ اس صورت میں آپ فوراً پھٹیں گے، جیسے کہ آپ نے زندگی میں کبھی کوئی غلطی کی ہی نہیں ہے. یا آپ اپنے رد عمل کو اس ایج پر لے کر جائیں گے، پہچان لیں گے کہ میں
اس چیز کو اپنے اسپرچول اسٹرینتھ کا، اسپرچول گروتھ کا، میں اس کو کیسے جو ہے وہ اس کا ذریعہ بناؤں. یعنی کہ مجھے ہر بات کا بدلہ جو ہے وہ کیا اسی انداز میں دینا ہے جیسے میرے ساتھ ہوا ہے. کیوں نہ میں اس چیز کو اسٹیپنگ سٹون بنا لوں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. نہ کہ میں اس چیز کا ایک بدلہ لوں، اس چیز کا میں نے ضرور ریونج ہی لینا ہے. تو یہ چھوٹی سطح کے کام ہے. یہاں پر دیکھیں کہ ہمارے سامنے جو آیت آتی ہے سورہ نور کی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 22 میں، تم میں سے جو لوگ صاحب فضل اور وسعت والے ہیں وہ یہ قسم نہ کھائیں کہ وہ رشتہ داروں، محتاجوں اور اللہ کے راستے میں ہجرت کرنے والوں کو کچھ نہیں دیں گے، بلکہ درگزر کریں اور معاف کریں. کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ اور اللہ تعالیٰ تو بہت بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے. یہ آیت آپ کو آپ سے معلوم ہوگا آپ لوگوں کو، یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے لیے نازل ہوئی تھی. اور یہ کیوں نازل ہوئی تھی؟ واقعہ افک جب ہوا تھا، جب عائشہ رضی اللہ عنہا کے اوپر منافقین نے الزام تراشی کی تھی، بہتان لگایا تھا. تو اس وقت چند مومنین جو تھے وہ بھی اس پروپیگنڈے میں آ گئے تھے، جس میں سے ایک شخص مستہ بن اساسہ تھے، جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے دور کے رشتہ دار تھے، اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ ان کی فائنینشیل ہیلپ کرتے تھے. تو وہ بھی اس پروپیگنڈے میں شامل ہو گئے تھے. اور جب اللہ تعالیٰ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی برات نازل فرمائی، تو اس وقت آپ اس چیز کو بہتر طور پہ امیجن کر سکتے ہیں کہ ان کی کیفیت کیا ہوگی کہ میری ہی بیٹی کے اگینسٹ وہ شخص جس کو میں مال دیتا ہوں، جو میرے محتاج ہے میری مالی مدد کا، وہ میری ہی بیٹی کے خلاف پروپیگنڈا کر. تو یہ ایک انسان کے جذباتی رویے ہیں ہمارے، یہ ایک ہمارے ہوتے ہیں، ریفلیکسز ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت ان کو یاد دہانی کرائی کیا کہ آپ ان کو معاف کر دیں. کیا آپ یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے؟ تو یہ صدیق اکبر کا رتبہ جو ایسے تو نہیں ہے. تو اس چیز میں اپنے آپ کو یہ رکھنا کہ معاف کرنا اور معافی مانگنے والا اور معاف کرنے والا بننا. یہاں پر ایک چیز جاننی بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ چیز بھی نا بعض دفعہ فیملیز کے اندر بھی نا، یہ چیز ہمارے سوسائٹی کے اندر بھی بہت زیادہ غلط طور کے اوپر بھی استعمال ہوتی ہے. معاف کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ جا کر پھر اسی طرح ہی وہ گلے لگا لیں اگلے بندے کو. اگین یہ ڈیپینڈ کرتا ہے بعض دفعہ ریلیشن شپس کے اوپر بھی اور سچویشن پر بھی، کہ یا تو اگر کسی نے آپ کو بہت ہی بڑا کوئی نقصان پہنچایا ہے حقیقتاً، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ معاف کر دیا تو آپ نے اب اس کا نقصان جو پہنچا ہوا ہے اس کو بھی آپ نے بھلا دیا. یہ نہیں مراد اس سے. یا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی اصلاح کرنا ہی نہیں چاہتے اور وہ اپنے رویوں کے اوپر فکس ہوتے ہیں، اور انہوں نے اگین اینڈ اگین ان کے جو پیٹرنز ہوتے ہیں بیہیویئر کے، وہ اگین اینڈ اگین آپ کو پتا ہوتا ہے وہ وہی آ رہے ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے معاف کر دیا اور آپ نے سب کچھ بھلا دیا اور پھر آپ دوبارہ تیار ہو گئے کہ اب میں دوبارہ سے جو ہے نا، ایک گال پر مجھے تھپڑ پڑا ہے تو میں اپنی دوسری گال بھی آگے کر دوں. ہمارا دین ہمیں یہ نہیں سکھاتا. یعنی کہ آپ نے معاف کیا کس لیے؟ کہ اپنی باؤنڈری تو آپ نے قائم رکھنی ہے. آپ نے معاف کر دیا اور آپ نے اپنے دل میں سے جو کینہ، نفرت اور حسد اور بغض جو آ گیا تھا، جو زہر ہے جو آپ کو اللہ سے کنیکٹ نہیں ہونے دے گا، آپ نے اس کو اس چیز کو نکال دیا کہ میں اس زہر کو نکال دوں، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نا وہ رضا، اللہ کی رضا چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے. تو آپ نے اپنا کنیکشن جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے جوڑا اس کو معاف کر کے. اور پھر کیا ہے کہ آپ یہ اس موقع کو جو ہے نا اللہ کے قریب ہونے کا آپ نے ذریعہ بنا لیا. اسی لیے ہمارے پاس نا جو حدیث آتی ہے، بہت ہی یہ خوبصورت حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کے حال پر تعجب ہے، اس کے تمام امور اس کے لیے خیر ہی خیر ہے. اور یہ بات صرف مومن کے لیے، یعنی کہ یہاں پر یہ ہمارے لیے ایک ٹچ سٹون ہے کہ یہ صرف مومن کے لیے ہے. ہمیں یہاں سے پتہ چل جائے گا کیا، کہ اگر اسے خوشی ملتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے، تو یہ اس کے لیے خیر ہے.
और अगर इसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो सब्र करता है, तो ये भी उसके लिए खैर है। यानी कि अगर जिंदगी में ना ये दो ही मामलात होते हैं ना, तकलीफ और खुशी, इंटेंसिटी डिफरेंट हो सकती है। तो इन ये दोनों मामला जो ना, ये हमारे दिल की हालत जानने के लिए होते हैं। हम उस पर क्या कर रहे हैं, हम रिस्पॉन्ड कैसा कर रहे हैं। अगर खुशी में हमने शुक्र किया, अल्लाह की तरफ लौटे, तकलीफ पे सब्र किया, अल्लाह की तरफ लौटे, तो हमें वहां से पता चल जाएगा कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, क्या हम उस लेवल पर हैं। और अगर हम हमने ये जांच लिया कि नहीं, मेरे अंदर किसी इस चीज की कमी है, मैंने रिस्पॉन्ड करने में गलती कर दी या मैंने गलत रिएक्शन दे दिया, तो कोई बात नहीं, आपको अपनी कमजोरी का पता चल गया, आप उसके ऊपर काम करना शुरू कर दें, आप उसको ठीक करना शुरू कर दें। और सब्र से मुराद ये नहीं है कि बिल्कुल हम सब्र को भी बहुत गलत मानों में ले लेते हैं। सब्र से मुराद ये नहीं है कि आप ये कहें कि बिल्कुल खामोश होकर बैठ जाओ, बिल्कुल आपने बोलना ही नहीं है, नहीं। सब्र का मतलब ये कि अपने आप को नेगेटिव रिएक्शन से रोकना है, लेकिन पॉजिटिव के ऊपर काम करना है, और जज्बात को काबू रखना है, और सबसे इंपॉर्टेंट, कोशिश नहीं छोड़नी, उम्मीद नहीं छोड़नी। ये सब्र है। सब्र जो है ना, वो हम अपनी जुबान में उसको एक लफ्ज में डिफाइन ही नहीं कर सकते, जो अरेबिक में है। तो ये सब्र है। फिर उसके बाद हमें एक और जो हदीस आती है बहुत खूबसूरत है, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ना बताऊं वो अमल जो नफल रोजे, नफल नमाज और नफल सदके से भी अफसल है। तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह जरूर बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो आदमियों के दरमियान सुलह करवाना, क्योंकि बाहमी झगड़ा दीन को मोड़ देता है। मैं ये नहीं कहता कि ये बाल मोड़ता है, बल्कि ये दीन मोड़ता है। हम बाल जो उतरवाते हैं, नहीं कि बाल साफ करा देते हैं, तो दीन मोड़ने का मतलब है कि दीन खत्म हो जाता है, खत्म हो जाता है बाहमी झगड़ा। क्योंकि झगड़ा जब होता है तो वो दिल के अंदर लाजमी तौर के ऊपर मैल लेकर आएगा, और एक दफा मैल आएगी, हसद, नफरत, कीना, बुग्स, मुना, तो ये पूरे का पूरा कबीला आके दिल के अंदर बैठ जाएगा। ये कबीला है। जब एक का लिए दरवाजा खुलेगा तो ये पूरा आएगा, और जब ये पूरा आके बैठेगा तो ये आपके दिल की हालत बदल देगा, और वहां पर दीन बाकी नहीं रहेगा। तो इसलिए सुलह करवाना। और सुलह में अगेन मैं आपको ये चीज जरूर बताऊंगी कि पाकिस्तानी, हम सुलह की बात नहीं कर रहे, तो पाकिस्तान में सुलह का जो लफ्ज इस्तेमाल होता है ना, उसके अंदर काफी सारे मसाइल आ जाते हैं। उसमें हम ये कहते हैं कि बस ठीक है, उसमें फिर अगेन जो होता है ना, वही बात है कि बाउंड्री सेटिंग नहीं होती, और जो शरंगेज अनासिर होते हैं, अगर वो स्ट्रॉन्ग है, तो वो उस चीज का एज ले जाते हैं, अगेन फिर वही आपको वहीं से नुकसान पहुंचाएंगे। तो इसका मतलब है बाउंड्री सेटिंग करना। उसके बाद फिर क्या है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सादा तर्ज जिंदगी। और ये तो उसमें हमें बेहतरी तौर पर हम इसको समझ सकते हैं कि जो हुब्बे दुनिया जो है, दुनिया की मोहब्बत जो है, वो दिल की सबसे बड़ी बीमारी है, और ये तमाम रूहानी बीमारियों की जड़ है। और एक हदीस में इसको वहन भी कहा गया है। दुनिया की आसाइशें मता हैं, बरतने की चीजें हैं, अल्लाह ताला ने हमारे लिए पैदा की हैं, लेकिन दिल लगाने की नहीं है। माने कि उससे हमने फायदा जरूर लेना है, दिल नहीं लगाना। जब दिल लगा लिया तो फिर हमारे लिए मुजाहिदा करना मुश्किल हो जाता है, अपने नफ्स को काबू में रखना मुश्किल हो जाता है। जितना ज्यादा माल और दौलत, इतनी ही ज्यादा दिल की वाबस्तगी। जितना, और जिसका दिल दुनिया से जुड़ जाए तो फिर क्या होता है, वो मरने लगता है। क्योंकि दुनिया तो आरजी है ना, दुनिया ने तो फना होना ही होना है। तो फना होने वाली चीज से दिल लगाएंगे तो दिल बुझेगा, दिल मुर्दा होगा, और फिर क्या होता है, छोड़ने के लिए भी तैयार नहीं होता। एक डॉक्यूमेंट्री में एक बहुत ही किसी अमीर शख्स के बारे में बताया जा रहा था, और वो एक्स्ट्रा जो मतलब फिल्थी रिच था, और वो ये कह रहा था कि मैं मरना ही नहीं चाहता, और उसकी बेटियां भी पास बैठी हुई थी, और वो कह रही थी कि ये तो चाहता है कि इसकी वहां पर वो जो आजकल कुछ अरसे से जो एक हाइबरनेशन का जो एक वो प्रोसेस, वो उनका कुछ चल रहा है कि वो बॉडीज को प्रिजर्व कर देते हैं, तो वो करवाना चाह रहा था, और वो कहता है कि मैं अपने आप को प्रिजर्व प्रिजर्व करवा लूं, ताकि मैं कुछ सालों बाद जो दोबारा से मैं दुनिया में जिंदा रहूं। तो वो यहाँ तक जो है ना, लोग जो है ना वो सोचते हैं।
जबकि मोमिन की सोच ऐसी नहीं होती। मोमिन को क्या पता है कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। यानी कि हम एक रिस्ट्रिक्टेड लाइफ गुजार रहे होते हैं। हमें पता है कि हमारी कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जो हमें अल्लाह ताला ने हम पर लगाई हुई हैं, और लेकिन मोमिन उन चीजों को खुशी से कबूल करता है। और फिर क्या है कि जोहद जो है वो, यानी जोहद से मुराद क्या है? बेरगबती, वो ईमान में से, और दीन के मामले में एहतियात जो वो भी ईमान में से है। उसके बाद इम्पोर्टेंट जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है तसव्वुरात उम्मीद के साथ, यानी डे ड्रीमिंग विद पर्पस। डे ड्रीमिंग, वैसे डे ड्रीमिंग जो है वो अच्छी चीज नहीं है, वो एक नेगेटिव चीज है। और उसका मतलब होता है कि बहक जाना गलत किस्म के ख्यालों में, और ये दिल की बीमारी समझी जाती है। लेकिन हम यहाँ पर जिस ड्रीमिंग की मैं बात कर रही हूँ वो शौरी तौर के ऊपर पर्पसफुल डे ड्रीमिंग है। यानी कि शौरी तौर के ऊपर दिल जो है वो अगली जिंदगी की तरफ मुतवज्जे करना, उसके बारे में सोचना, आखिरत से दिल लगाना। और जिस तरह हदीस में आता है ना कि तुम में से कोई शख्स इस हाल में ना मरे कि वो अल्लाह ताला से अच्छा गुमान ना रखता हो। यानी कि अच्छा गुमान रखना अल्लाह ताला से, दिस इज पर्पसफुल डे ड्रीमिंग। अपने आप को शौरी तौर के ऊपर वहां पर लेकर जाना। और यहाँ पर मैं आपको याद करवाऊंगी आसिया रज़ियल्लाहु ताला की दुआ। आसिया रज़ियल्लाहु ताला दुनिया का जो जिसे कहते हैं ना कि इंसानों में जो बदतरीन इंसान जो है ना, उसकी वो जोजा थी, और उसने क्या क्या किया उनके साथ, कितना जुल्म तशद्दुद और सब कुछ वो कर रहा था। तो आसिया रज़ियल्लाहु ताला ने क्या दुआ मांगी थी? रब्बी बिनिली इंदका बैतन फिल जन्ना। उन्होंने जिंदगी में ये दुआ मांगी, अल्लाह ताला ने उनको वो जन्नत दिखा दी। उन्होंने दुनिया की नजर से देखा था जन्नत को। तो वो जो उनकी जो, यानी कि उन्होंने अपने आप को उधर कनेक्ट कर लिया। वो उन्होंने वो जो उनकी जो हम क्योंकि डे ड्रीमिंग विद पर्पस की बात करें तो, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके लिए उस चीज को रियलिटी में दिखा दिया था। और जब वो चीज उनको नजर आई तो दुनिया की सारी तकलीफ जो कुछ भी फिरौन ने किया उनके साथ, वो उनके लिए उस चीज का कोई वो रहा ही नहीं। कोई तकलीफ, कोई उसका दुख या गम या दर्द कुछ भी नहीं रहा। सब कुछ खत्म हो गया। तो अल्लाह ताला से भलाई की उम्मीद रखना, और यही जो है ना हुस्न ज़न्न बिल्ला भी कहलाता है। तो यानी कि उम्मीद वाला ख्वाब देखना, यही वो सोच है जो इंसान को मायूसी से बचाती है। और फिर हमारे सामने जो एक हदीस भी है, लंबी हदीस है, थोड़ा सा सिर्फ मैं आपको इसका मफहूम बता देती हूँ ना, कि हम अल्लाह ताला की तरफ जब बढ़ते हैं, हम एक कदम बढ़ाएंगे तो अल्लाह ताला हमारे साथ और बढ़कर आएगा। जितना जितना हम करीब होते जाएंगे अल्लाह ताला उससे ज्यादा बढ़कर हमारे करीब आता है। सिर्फ जरूरत किस चीज की है? पहला कदम मुझे उठाना है, इखलास के साथ मुझे बढ़ना है, मुझे आगे करना है, आगे अल्लाह ताला थामता है। और फिर उसके बाद लास्ट पॉइंट है इल्म की जुस्तजू होना। यानी कि आपका दिल लग जाता है कि मैं सीखूं। जब आप कायनात पे गौर व फिक्र करते हैं, आयात पे, कौनी हो शरी आयात हैं, जब आप उसके ऊपर गौर व फिक्र करते हैं तो वो आपको इल्म की जुस्तजू में आगे लेके जाना शुरू कर देता है। और आपके सामने आने वाली हर चीज जो है ना वो आपको गौर व फिक्र की आपकी एक नजर बन जाती है, आप उसके मतलाशी हो जाते हैं। आप उसके अंदर सोचते हैं, उसको जांचते हैं, उसको देखते हैं। और अभी हम जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, अभी तो हमारी मसरूफियात इतनी ज्यादा हैं कि अगर आपके सामने कोई बड़ी पोस्ट आ जाए ना, जो कोई 8-10 लाइनों की हो, तो हमारे पास तो वो भी पढ़ने का टाइम नहीं होता। हम लोग इतने ज्यादा बिजी हो चुके हैं। लेकिन क्या है कि, और उसकी वजह से क्या है कि हम इंसान जो है ना इतनी स्वाइपिंग, और एक वीडियो से अगली वीडियो, स्क्रीन पर स्क्रीन, ये दिमाग थकता है और दिमाग बेचैन होता है, और इससे ना हम एक रिएक्टिव इंसान बन जाते हैं। यानी कि हमें इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन जो है ना वो हमारे अंदर आ गई कि फौरी की फौरी मिल जाए। हम उस चीज को रोक नहीं सकते, हम उस चीज में थोड़ा वेट नहीं कर सकते। तो ये जो चीज है ना कि जब हम इस चीज में अपने आप को कनेक्ट करते हैं, हम गौर व फिक्र करेंगे, हम अपने ऊपर गौर करेंगे, हमारा कनेक्शन अल्लाह से बिल्ट होगा, हमारे अंदर ये हैबिट डेवलप होती जाएगी, तो उससे क्या होगा कि हमारे इल्म की जुस्तजू बढ़ती जाएगी। और फिर
क्या होगा कि हम टाइम निकालेंगे, हम वो लम्हात ढूंढेंगे, हम अपनी लाइफ को ऑर्गेनाइज करेंगे, हम इस तरह से सेट करेंगे कि हम कुछ मामलात निकालें, कुछ टाइम, कुछ रूटीन में से कुछ टाइम निकालें, अपना टाइम मैनेज करें कि जिसमें हम कुछ चीज़ें सुन सकें अल्लाह ताला की, कुछ लोगों के साथ हम बैठ सकें जो हमें अल्लाह की याद दिलाते हैं, हम कुछ इल्म हासिल कर सकें, हम लोगों के ऊपर गौर करना शुरू करेंगे, लोगों को पॉजिटिवली। जिस तरह हमारे पास तो ना लोगों को सुनने के लिए भी टाइम नहीं होता, हम बहुत सारी चीज़ों में हम लोगों से बात ही नहीं करना चाहते, मानना ही नहीं चाहते ना। ये जिस तरह एक हदीस जो है आपके सामने मैंने खोली हुई है कि एक औरत जिसके दिमाग में कुछ जहनी परेशानी या कमजोरी थी, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहने लगी, अल्लाह के रसूल, मुझे आपसे एक ज़रूरत है, मैं कुछ कहना चाहती हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फलां की माँ, तुम देख लो कि किस रास्ते पर बैठना चाहती हो, मैं तुम्हारी बात सुनने के लिए वहां बैठूंगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके साथ किसी रास्ते पर अलग हो गए, इसकी बात सुनी और इसकी जरूरत पूरी की। तो ये हदीस जो ना, इसमें आता है कि ये जो खातून थी, ये इनको ये कोई नफसियाती इनको मसाइल थे, उनको मदीना वालों को सबको पता था और इनकी कोई बात सुनता भी नहीं था। तो और ये जब जिस महफिल में आई थी ना, उस महफिल में मर्द ही बैठे हुए थे, साहबा बैठे हुए हैं, हो सकता है किसी बड़े कोई अहम इंपॉर्टेंट मामले पे कोई बात हो रही हो, और इन खातून ने उस टॉक को एक इंटरप्शन की। तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ह्यूमिलेट किया? सोचिए इसके ऊपर, क्या उन आपने उनको ये एहसास दिलाया कि तुम जाओ और जाके अपने किसी मर्द को लेकर आओ, तुम्हारा क्या काम है यहाँ पर? आपने ऐसा किया? नहीं, आपने पहचान लिया किसको क्या जरूरत है। और आप ये देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कह के बुलाया, जिन भी उनके जो बेटे थे, जो भी, उनकी माँ कह के बुलाया, इज्जत के साथ पुकारा, और पास बैठे हुए मर्दों को ये एहसास दिलाया कि इस औरत की भी इज्जत है। बेशक ये इसकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है, लेकिन मेरा स्टेटस ये है कि मैं इसकी बात सुनूं, और आपने उसकी बात सुनी। सहाबा ने बाद में एक आता है कि वाकई में कि उन्होंने कहा भी, तो आपने ये कहा था कि अगर मैं ना सुनता तो और कौन सुनता। तो इस लेवल तक जाने के लिए शायद हमें अभी थोड़ा टाइम और चाहिए होगा, क्योंकि ये लेवल थोड़ा बड़ा होता है कि हम किस तरह से ऐसे लोगों को भी स्पेस दें और हम सुने भी। बहरहाल ये हमारे माशरे में ये सिर्फ तो एक नहीं है, हम तो अपने बच्चों की भी बात नहीं सुनते, और उसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी एक अलग अलग दुनिया सोशल मीडिया के ऊपर और न जाने कहाँ कहाँ बनाकर बैठ गए हैं, और वहाँ से उनको वैलिडेशंस चाहिए, वहाँ से उनको अप्रूवल्स चाहिए, वहाँ से उनको अफेक्शंस चाहिए, जो कि उनके बिगाड़ का सबब बन रही हैं। तो ये एक नज़र रखना, खास तौर के ऊपर अगर आप घर में बड़े हैं, आप पेरेंट हैं, या आप वैसे आप फैमिली में बड़े हैं, तो ये चीज़ें बहुत अहमियत की हामिल हैं। यहाँ पर आखिरी में एक हदीस आपके सामने रखूंगी, जो डायरेक्टली तो इससे रिलेटेड नहीं है, लेकिन हमारे लिए इसमें सबक है। और वो ये कि जो शख्स जुम्मे के दिन अ, अपनी बीवी से हम बिस्तरी करे तो इसे गुस्ल दे और खुद भी गुस्ल करे, फिर सुबह सवेरे जाए, पैदल जाए, सवार ना हो, इमाम के करीब बैठे, गौर से सुने, लग़व बात ना करे, तो उसके हर कदम के बदले 1 साल के रोजे और क़ियामुल लैल यानी रात की इबादत का सवाब मिलेगा। यानी कि उसने अपनी सारी जिम्मेदारी पूरी की, जो कि दुनिया की भी थी और दीन की भी थी, और फिर वो अल्लाह के रास्ते पर चला, और उसने उस सारे जो बात को उसने गौर से सुना, और उसने अपने आप को अपनी जुबान से भी और अपने और हाथ से भी कोई जो है ना लग नहीं किया, उससे रोक कर रखा, तो उसके लिए कितनी बड़ी इबादत का सवाब मिल गया। तो यहाँ पर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि हम अपने बच्चों को, एज ए पेरेंट, बच्चों को ज़रूर सुने, क्योंकि बच्चों की इमेजिनेशन बहुत स्ट्रांग होती है। वो वहां से जाके कनेक्ट कर लेते हैं चीज़ों को, जहाँ से हम बाज़ दफ़ा कर भी नहीं पाते। और अल्लाह ताला ने उनको ये सलाहियत दी होती है, बच्चों के अंदर इमेजिनेशन बड़ी स्ट्रांग होती है। और फिर एक और चीज़ इसमें इम्पोर्टेंट है कि हम क्योंकि रमज़ान के बाद की बात करें ना, तो जिस तरह रमज़ान मुकद्दस महीना, इस तरह कुछ मकामात जो हैं वो मुकद्दस हैं। जैसे हम बैतुल्लाह जाते हैं, हरमैन शरीफ जाते हैं, हम वहाँ पर उम्रा करते हैं, हज अदा करते हैं, तो उस वक्त दिल की कैफियत कुछ और होती है।
ہم وہاں پر جو ہماری روٹین بنی ہوتی ہے، جس طرح ہم وہاں پر ایک ماحول ہوتا ہے، اور پھر وہ جگہ جو ہے اس وہاں پر تقویٰ کا معیار کچھ اور ہوتا ہے، اس کو بھی ہم کمپیئر نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ جگہ خاص طور کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک زمین پر رکھی ہوئی ہے۔ تو اپنی مجموعی ترقی کو، اپنے اسپرچول گروتھ کو آپ انالیسس کریں گے ان چیزوں سے، اور جہاں پر آپ کو کسی قسم کی کوئی کمی کوتاہی، کوئی آپ کو محسوس ہو کہ میرے سے میں کہیں کسی چیز میں پیچھے رہ گئی ہوں، یا میں کہیں صحیح طرح کنیکٹ نہیں کر پا رہی، تو آپ اس کو جو ہے وہ لیں ایز اے انڈیکیشن، آپ اس کو لیں کہ مجھے ایک اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک دکھا دی ہے، وجہ دکھا دی ہے، مجھے میری کمزوری پتہ چل گئی ہے، تو میں اس پر کام کرنا شروع کر دوں۔ تو یہ چند ایک پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے، امید ہے کہ آپ کو ان سے فائدہ ہوا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ جو کچھ بھی اچھا کہا گیا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا، کہیں کوئی کمی کوتاہی ہو گئی تو وہ میری طرف سے ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ آپ میں سے اگر کوئی بات کوئی کرنا چاہے تو آپ کر سکتے ہیں۔ حاجرہ، آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا تھا، اگر آپ کوشچن کرنا چاہتی ہیں آپ پوچھ لیجئے۔ اچھا، یہ کسی نے سوال کیا ہوا ہے کہ کون سا ٹائم خلوت کے لیے بہتر رہے گا؟ یہ آپ کی اپنی روٹین کے اوپر، آپ کی فیملی کے ڈائنامکس کے اوپر، آپ کی رسپانسبلٹیز کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا۔ اس میں کوئی بھی ٹائم، ویسے تو جیسا تہجد کا ٹائم بہترین ہوتا ہے، لیکن ہم ہر ایک کو تو یہ آپ کہہ ہی نہیں سکتے نا، ہاں پاسبل نہیں ہے ہر ایک کے لیے آپ دن کے ٹائم اس چیز کو بھی کر سکتے ہیں۔ اور خلوت جیسے جیسے انسان بڑھتا جاتا ہے تو ایک سٹیج وہ بھی آتی ہے کہ آپ شور میں بیٹھے ہوں گے، دنیا کی محفل میں بیٹھے ہوں گے، لیکن دل آپ کا اللہ تعالیٰ سے ہی کنیکٹڈ رہے گا۔ تو یہ آپ کے اپنے اوپر ہے، اپنی ذمہ داریوں کے ساتھ، اپنے روٹین کے حساب سے، یہ آپ کی اپنی اس کے اوپر ہوگا۔ جی جی، آپ میں سے ایک میرے خیال میں ہاجرہ نے ہینڈ ریز کیا ہوتا ہے، اگر وہ ہیں تو آپ اپنا کوشچن پوچھ سکتی ہیں ہاجرہ۔ آئی تھنک انہوں نے لیو کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اور کسی نے کوئی بات کرنی ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں۔ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ باجی جزاکم اللہ خیرن کثیرہ، آپ کی باتیں بہت اچھی تھیں، لیکن بس وہی مین چیز ہے کہ ہم لوگ عمل کر لیں ان سب باتوں پہ۔ میں نے آپ سے وہی پوچھنا تھا کہ ہم جیسے ایک روٹین پہ چل رہے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں، سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایسے دن آ جاتے ہیں جب کبھی کبھی نا دل نہیں چاہ رہا ہوتا، جیسے نماز پڑھنے کے لیے بھی، اور ہوں عجیب سی کیفیت ہو رہی ہوتی ہے، تو اس کے لیے ہوں کوئی دعا یا کوئی ایسی چیز بتائیں کہ ہم ثابت قدم رہیں دین پہ۔ دیکھیں، دعائیں تو بے شمار ہیں، آپ سنت کی کتابیں کھولیں، بے شمار دعائیں ملیں گی، اور اس میں آپ بے شمار آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں، اور جو ہے دل کی مضبوطی کی بھی دعائیں ہیں، وہ آپ کو بڑے آرام سے مل جائیں گی۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر ایسی کیفیت جب محسوس ہوتی ہے نا، تو تھوڑا سا نا وہی بات ہے کہ اپنے اندر کی طرف لوٹیں، تھوڑا سا آپ بیٹھ کے تھوڑا سا غور و فکر کریں، سوچ لیں کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کوئی معاملے میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، کسی عبادت میں کوئی کمی ہو گئی ہو، کہیں کوئی آپ کی زبان سے کوئی ایسا لفظ نکل گیا ہو۔ بعض دفعہ دل کی حالت، کیونکہ دل جو ہے نا، دل تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، دل کا کام ہی لوٹنا اور پلٹنا ہے، تو اس ٹائم کثرت سے استغفار پڑھیں، کثرت سے استغفار پڑھیں، اور لوٹیں، لوٹیں، دوبارہ لوٹیں، دوبارہ لوٹیں، کیونکہ شیطان نا اس ٹائم ہمیں اسی چیز سے روکتا ہے کہ مت لوٹو، مت لوٹو، وہ بہت کچھ کرے گا، لیکن دوبارہ لوٹنا ہے، دوبارہ لوٹنا ہے۔ اور ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے کہ 5 وقت کی نماز جو فرض ہے، وہ کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑنی، وہ ہماری لائف لائن ہے، چاہے میرا دل کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، چاہے مجھے شیطان یہ وسوسے دے کہ لو تم نے تو یہ جو نماز پڑھی ہے وہ تو نہ تمہارا دل تھا، تم نے تو بس ایسے ہی سجدے کر لی، بے شک مجھے یہ وسوسے آئیں، میں نے اپنی لائف لائن نہیں چھوڑنی، وہ میری لائف لائن ہے، کیونکہ اگر میں وہ بھی چھوڑ دوں گی نا، تو وہ ایسی ہی ہے، ایک انسان جو پیشنٹ جو آکسیجن کے اوپر ہے، اور اگر میں نے اس کی آکسیجن بھی اتار دی تو پھر تو اس کا سروائیول ہی مشکل ہوگا نا۔ تو وہ 5 وقت کی نماز ایٹ دیٹ مومنٹ ول ایکٹ لائک اے لائف لائن فار اس، وہ ہماری آکسیجن ہے۔
جس کو ہم نے لینا ہے اس کو ہم نے چھوڑنا نہیں ہے. پھر کیا ہوگا آپ کا تھوڑا سا وہ جو اگر کوئی چیزیں اوپر نیچے ہوئی ہوں گی آپ کی آکسیجن کمپلیٹ ہوگی, آہستہ آہستہ پھر آپ دوبارہ سے بڑھنا شروع ہو جائیں گے, کیونکہ ہم سب انسان ہیں نا, ہم پرفیکٹ نہیں ہیں. ہم کبھی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہمارا ایمان سٹیبل رہے گا. صحابہ نے یہ سوال کیا تھا نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کی محفل میں تو ہمارے دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے, گھروں کو لوٹتے ہیں تو کچھ اور ہوتی ہے. صحابہ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت وہ وہاں پر موجود ہیں, حیات ہیں, اس وقت وہ اپنے دل کی یہ حالت بتا رہے ہیں, تو ہم تو بہت پیچھے ہیں اس حساب سے. تو اس وجہ سے اس چیز میں آپ نے صرف کانشیس رہیں اور لوٹیں, دوبارہ لوٹیں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایسا ہو نہیں سکتا نا, اگر ایسا ہو تو فرشتے تم سے گلیوں میں مصافحہ کریں, ایسا ہو نہیں سکتا. تو ہمارا کام ہے لوٹنا, بار بار لوٹنا. انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ باجی. وہی کی خیر. چلیں جی, اگر کسی نے کچھ پوچھنا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں, ورنہ ہم سیشن کا اختتام کرتے ہیں. ایک چیٹ میں بھی کوشچن ہے باقی اگر آپ وہ جی دیکھ. جی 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 میں دیکھتی ہوں. اچھا جی, اللہ کی تسبیحات کو کہتے ہیں کہ چلتے پھرتے کر سکتے ہیں, مگر اس میں کنسنٹریٹ تو نہیں ہوتا نا. سوری مجھے نا یہ رومن پڑھنی تھوڑی مشکل لگتی ہے. اس طرح اس کے لیے بھی کام چھوڑنا ضروری. دیکھیں وہی بات ہے کہ جب آپ کا کنیکشن بلٹ ہوگا نا, جب آپ اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن بلڈ کرتے جائیں گے نا, تو آپ کا دل جو ہوگا نا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹے گا. کیونکہ دل کا بھی عمل ہے نا, ہم زبان سے بھی اقرار کرتے ہیں تو ہم نے دل کے عمل کو بھی وہاں پر لانا ہوتا ہے. یہ ٹائم, میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہی کہ ہم فوراً یہ چیزیں کر لیتے ہیں, پریکٹس بھی چاہیے ہوتی ہے آپ کا, آہستہ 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 ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ بڑھتے ہیں, اسٹیپ بائی اسٹیپ بڑھتے ہیں, پھر ہم گرتے بھی ہیں, پھر ہم بڑھتے ہیں. تو یہ جو عمل ہے نا یہ ساری زندگی جاری رہتا ہے. چلتے پھرتے اللہ کی یاد کو دل میں لگائے رکھنا. آپ اس چیز سے میں آپ کو ایک یہاں یہ آپ کو بات سمجھاتی ہوں. آپ میں سے جو مائیں ہیں اسپیشلی جن کے چھوٹے بچے ہیں, جب آپ کوئی بھی کام کر رہی ہوں تو گھر میں کوئی بھی کام کر رہی ہوں, آپ اگر مثال کے طور پہ بچے کو, اگر آپ سویا ہوا ہے چھوٹا بچہ ہے, آپ نے مارکیٹ جانا تھا اور آپ نے اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ تھوڑی دیر کے لیے دیکھیں میں گھنٹے تک ہو کر آتی ہوں, بازار میں آپ جائیں گے نا آپ کا دل اپنے بچے کے اندر ہی اٹکا رہے گا. آپ کا دل, آپ شاپنگ کر رہی ہیں لیکن آپ کو بار بار ہے پتہ نہیں میرا بچہ جاگ نہ جائے, اس کو کوئی دودھ کی ضرورت نہ ہو, اس کو فلانی چیز کی ضرورت نہ ہو, وہ رو نہ رہا ہو, وہ مجھے یاد نہ کر. آپ کا دل لوٹے گا, آپ کا دل بار بار وہاں پر جائے گا. کیوں؟ آپ کو محبت ہے اس سے, آپ کا دل بار بار لوٹے گا. جب آپ کے دل کے اندر اللہ کی محبت گھر کر جائے گی نا, تو پھر آپ کام دنیا کے ہی کر رہے ہوں گے لیکن دل آپ کا ذکر میں ہی ہوگا, آپ کا دل لوٹے گا, بار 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 پلٹے گا, وہ کنسنٹریشن آٹومیٹیکلی آنی شروع ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے, یہ کلیئر ہو گیا. فرحت آپ کا سوال تھا. چلیں جی, ٹھیک ہے جی. آئی تھنک نو مور کوشچنس, ہم سیشن کا اختتام کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ